बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हारून अब्बासी। नाज़रीन इकराम, इमरान खान साहब के खिलाफ कार्रवाइयां करने से ये हुकूमत और इसके सहूलतकार बाज नहीं आ रहे। अभी कुछ अहम लेटेस्ट डेवलपमेंट्स हुई हैं, वो मैंने आपके सामने रखनी है। उससे पता ये चल रहा है, उससे शक ये किया जा रहा है कि इमरान खान साहब के खिलाफ जो कार्रवाइयां हो रही हैं उसके पीछे जो अनासिर हैं और वो जो स्टेटमेंट्स अभी कुछ ताज़ा आई हैं वो बाज नहीं आ रहे। अब मैं आपके सामने ये डिटेल से सारी चीजें रखने जा रहा हूं कि कौन इसके बेनिफिशियरी हैं कि इमरान खान साहब को इस सियासत से माइनस कर दिया जाए। इमरान खान साहब को इस सियासत से माइनस कर दिया जाए, उसके बाद इलेक्शन करवा कर अपने ही लोग मुसल्लत किए जाएं और ये पीडीएम की हुकूमत एक दफा फिर पाकिस्तानियों पर मुसल्लत रहे। ये इनका प्लान है। अब इस रजीम चेंज ऑपरेशन में जो जो अनासिर बेनिफिशियरी हैं, ये पता लगाना कि कौन इमरान खान साहब के खिलाफ कार्रवाइयों में मुलविस है, कौन बाज नहीं आ रहा, ये बड़ा आसान है। आपने सिर्फ ये देखना है कि इस रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद से कौन कौन लोग इस हवाले से बेनिफिशियरी हैं, कौन कौन फायदे ले रहे हैं, और वो फायदे भी मैं आपके सामने आगे चल के वाजिया करता हूं। उससे पहले मैं सबसे पहले आपको ये बताऊंगा कि आर्मी चीफ ने कौमी असेंबली में एक इजलास में शिरकत की और ऑफ कैमरा उन्होंने कुछ बातें की, कुछ स्टेटमेंट्स आई, और बाद में जो एक्शंस हमें इस हुकूमत के मिल रहे हैं वो बिल्कुल इसके अगेंस्ट मिल रहे हैं। कुछ गिरफ्तारियां भी हुई हैं। अली अमीन गंडापुर की गिरफ्तारी हुई है, अली जैदी को गिरफ्तार किया गया है, और जिस तरह उनके अपार्टमेंट में घुस के और उनको घसीट कर लेकर गए हैं वो फुटेज में चला दूंगा, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। ये सारी जो कार्रवाइयां हो रही हैं और उसके बाद इमरान खान साहब को अभी भी माइनस करने के लिए तैयारियां उरूज पर हैं, बाज नहीं आ रहे। अब ये जो हुकूमत है, इन्होंने ये कैसे इस चीज के बेनिफिशियरी हैं कि ये इस वक्त मुद्दत खत्म हो चुकी है पंजाब की हुकूमत की, लेकिन अदालत में क्योंकि केस पड़ा हुआ है, मामला स्टे की तरफ चला गया है, वहां पर जो फैसला होगा अदालत से फिर ही कुछ आगे मामला बढ़ेंगे। लेकिन वो ये देखें ना, आप अंदाजा करें कि इस मुल्क में 90 दिन में इलेक्शन होने थे असेंबली टूटने के बाद। वो हुकूमत जो केयर टेकर गवर्नमेंट है वो अपना टाइम गुजार रही है और वो आगे जो है मामलात और इंतजाम संभाल रही है। उसकी मुद्दत ही खत्म हो चुकी है, आइन में उसकी मुद्दत खत्म हो चुकी है, लेकिन देखें वो किस तरह बेनिफिशियरी। अब आप जोड़ते जाएं आपकी सारी चीजें। पीडीएम की जो हुकूमत इस वक्त वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब और पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो जो वजीर हैं, ये दोनों पार्टियों के अहम लोग इस वक्त हुकूमत चला रहे हैं। फजल रहमान के लोग कम ही हैं, लेकिन चूंकि उनका अपना घर इसमें शामिल है तो बस उनको उतनी जरूरत नहीं थी। मुफ्ती अब्दुल शकूर, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, वो उनकी पार्टी की तरफ से मिनिस्टर थे, फिर उनका बेटा मिनिस्टर है फजल रहमान साहब का। तो इसलिए भी एक बड़ी वजह यह है कि वो खामोश बैठे हुए हैं और वो इनकी जो गलत कारियां हैं उस पर भी बात नहीं कर रहे। वरना उनको इमरान खान साहब की हुकूमत में 150 पेट्रोल पर भी, जब 150 रुपये पेट्रोल था तो उनको महंगाई नजर आ रही थी और वो लॉन्ग मार्च करने के लिए इस्लामाबाद आ रहे थे। लेकिन आज वही बात है कि 300 रुपये पेट्रोल है तो फजल रहमान साहब को कोई फिक्र नहीं है, वो लस्सी पीकर आराम फरमा रहे हैं। बहरहाल ये जिस तरह बेनिफिशियरी हैं, अब शहबाज शरीफ साहब जब हुकूमत में आए इन्होंने सारे अपने केसेस खत्म करवा दिए। राना सनाउल्लाह पर केसेस थे, दो दिन बाद इन पर फर्दर जुर्म आयद होने थी, इन्होंने अपने केसेस खत्म करवा दिए। जरदारी साहब के जो भी मामला थे, वो अयान अली मॉडल है उसके हवाले से जो करप्शन के केसेस थे वो दबा दिए। जो मुतलका ऑफिसर्स थे वो मर गए, उनको मरवा दिया। इन दोनों के दरमियान कोई बात हो सकती है? ये सारा मामला जो है वो बेनिफिशियरी की तरफ से ये साबित कर रहा है कि ये इनको इस हुकूमत में आने के बाद वाज़िया तौर पर इनको फायदे हासिल हुए हैं और इन्होंने हासिल किए हैं। फिर जो एक्स आर्मी चीफ थे वो किस तरह पाकिस्तान में उन्होंने जो इलीगल एक्टिविटीज परफॉर्म की हैं, उसके बाद पाकिस्तान से वो किस तरह चले गए हैं और उन पर जो इल्ज़ाम हैं, जो स्टोरीज लीक हुई हैं करप्शन की, वो भी आपके सामने है। तो ये सारे इस रजीम चेंज ऑपरेशन का हिस्सा हैं और इस रजीम चेंज ऑपरेशन में जो अनासिर हैं वो बेनिफिशियरी हैं। अब ये चाहते हैं कि ये इनके फायदे कंटिन्यू किए जा सकें, ये फायदे इनके आगे भी चलते रहें और मुल्क की भागदौड़ ये संभाले हुए हैं। तो इमरान खान साहब को माइनस करना बहुत ज्यादा जरूरी हो चुका है। तो इसीलिए क्योंकि ये बेनिफिशियरी हैं तो अब ये आगे भी फायदे कंटिन्यू चाहते हैं, तो इमरान खान साहब को तो इनको माइनस करना पड़ेगा। उसमें टेक्निकल पॉइंट ये है कि अगर इमरान खान साहब को ये माइनस नहीं करेंगे तो इलेक्शन की तरफ अगर मुल्क जाता है तो दूसरी तरफ आपको
عوام کا جو پوٹینشل ہے، عوام کی بڑی تعداد اور عمران خان صاحب کی عوام میں جو مقبولیت ہے، وہ ان سب کو پسینے لا رہی ہے، ان سب کو پریشان کر رہی ہے. ان کو واضح اپنی موت نظر آ رہی ہے کہ جب الیکشن میں جائیں گے تو بری طرح سے مار کھا کے باہر آئیں گے، اور یہ سارا جو ہمارا فائدے چل رہے ہیں اور جو آگے ان کے مقاصد تھے، جو کہ پینڈنگ کیسز کچھ رہ گئے ہیں، وہ ختم کروانے تھے. پھر پاکستان کو مزید لوٹنا تھا، پاکستان کو مزید جو ہے حالات سے، اس قدر تنگ حالات سے دوچار کرنا تھا جو ان کے پلان سٹوریز ہیں، اور اپنے فائدے کرنے تھے. تو اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو سیاست سے مائنس کیا جائے یا ان کو جان سے ہی مار دیا جائے. ایک دفعہ پھر تیاریاں عروج پر ہیں. عمران خان صاحب کے قریبی لوگوں کو انہوں نے گرفتار کر لیا ہے، اور عمران خان صاحب کی یہ عید کے بعد بھی پیشیاں لگا رہے ہیں. خبر بہت زیادہ کریٹیکل تھی کہ رمضان کے آخری حصے میں، عید کے کچھ دنوں میں یہ آپریشن کرنے جا رہے ہیں ایک دفعہ پھر زمان پارک میں، اور عمران خان صاحب کو گرفتاری کرنے کے بہانے سے یہ ایک دفعہ پھر وہی ڈرامہ رچانے جا رہے ہیں جو انہوں نے پہلے رچایا تھا اور ان کو شکست کا سامنا دیکھنے کو ملا تھا. کارکنان نے جس طرح پاکستان کی تاریخ میں جس طرح سے ہر فورس کے ساتھ وہ لڑ گئے تھے، اور اگر میں یہاں پر پریڈکشن کروں کہ اگر آپ کچھ بھی وہاں پر اتار دیتے، آپ فوج اتار دیتے، تو فوج اور عوام سامنے ہو جاتی، جو کہ انہوں نے رینجرز کو آرڈر دیے تھے، اور رینجرز وہاں سے پھر وہ امن و امان کی صورتحال خراب ہو رہی تھی تو پھر رینجرز کو وہاں سے جانا پڑا. اگر تو رینجرز وہاں پر کچھ ایکٹیویٹی پرفارم کرتی تو پھر عوام اور فوج سامنے آ جاتی، اور ایک دوسرے کے سامنے آنے کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں. آرمی چیف نے یہ کہا ہے قومی اسمبلی میں کہ عوام ہی سپریم ہے اس ملک کی، اور عوام کا ہی آخری فیصلہ ہے، اور یہی ہم چیز کہہ رہے ہیں. جب یہ ہم کہیں یا عمران خان صاحب یہ کہیں کہ عوام ہی سپریم ہے، آپ عوام کی طرف ساری چیزیں لے جائیں، وہی فیصلہ کریں گے، کہ آرمی چیف صاحب کے الفاظ ہیں، تو پھر ان کو بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ عمران خان صاحب نے یہ کیوں کہہ دیا، عمران خان صاحب کے نظریے کے ساتھ دینے والے لوگ یہ بات کیوں کر رہے ہیں. جب آرمی چیف یہ کہیں تو پھر جو خبر یہ ہے جو وہاں ہمارے سامنے پہنچی ہے وہ یہ ہے کہ ساروں نے ڈیکس بجا کے تالیاں بجائی. اب جب آرمی چیف نے یہ بات کی تو سارے تالیاں بجا رہے ہیں. عمران خان صاحب بات کرتے ہیں تو پھر یہ کہتے ہیں غدار ہے اور اس کو جان سے مروا دیں گے اور یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، پھر ایکٹیویٹیز پرفارم شروع کر دیتے ہیں. تو دیٹس مین کہ یہ جن کے سہارے پر اس وقت فائدے حاصل کر رہے ہیں یہ ان کے غلام بنے ہوئے ہیں اس وقت، اور ان کا اپنا کوئی قول و فعل نہیں ہے. یہ جو حکومت ہے ان کا اپنا کچھ بھی نہیں ہے. بہرحال اب عمران خان صاحب یہ چاہتے ہیں کہ الیکشن کروا دیے جائیں، اور ان کا تمام اداروں پر دباؤ بھی ہے. عوام کا دباؤ بہت زیادہ ہے کیونکہ عوام ان کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. آپ نے دیکھا ہوگا 1 سال سے زیادہ گزر چکا ہے، 1 سال اور کچھ دن گزر چکے ہیں اس حکومت کا وجود قائم ہوئے. عوام نے ان کو ایک دن بھی تسلیم نہیں کیا. جب عمران خان صاحب نے عوام کو کال دی، عمران خان صاحب نے لوگوں کو سڑکوں پر لایا، لوگ ان کے خلاف لڑے ہیں، اچھے موسم میں، برے موسم میں، اچھے حالات میں، برے حالات میں، معاشی طور پر جس قدر بھی حالات ہوں، لوگ ان کے ساتھ لڑے ہیں. انہوں نے مفت آٹا دیا، لوگ پھر بھی ان کے ساتھ لڑے ہیں. انہوں نے جھوٹ پھیلایا ہے کہ جی ہم پیٹرول جو ہے چھوٹے لوگوں کو، کم آمدنی والے لوگوں کو سستا دیں گے، یہ کریں گے، وہ لوگ پھر بھی ان کے خلاف ہوئے ہیں. جو یہ پروپیگنڈا کرتے ہیں 30 منٹ بعد سوشل میڈیا پر اس کا تیا پانچا کر دیا جاتا ہے. اب یہ فورس دیکھ کر، عمران خان صاحب کی حمایت میں یہ قوت دیکھ کر یہ سب لوگ پریشان بیٹھے ہیں. یہ کچھ بھی پروپیگنڈا کرتے ہیں. مفتی سعید کا معاملہ دیکھ لیں، پھر زلفی بخاری اور بشرا بی بی کی جو ویڈیوز لیک ہوئی تھی، عمران خان صاحب کے خلاف جو گندی ویڈیوز کی بات ہو رہی تھی، آڈیو لیکس، کچھ بھی پروپیگنڈا بنانے کی کوشش کرتے ہیں تو اس کا تیا پانچا ایک کر دیا جاتا ہے. 30 منٹ کے اندر وہ فلاپ ہو جاتی ہے فلم، اور ان کے سارے انویسٹمنٹ ڈوب جاتی ہے. تو یہ خوف ان کو سونے نہیں دے رہا. یہ بہت زیادہ پریشان ہیں، ایک دوسرے سے مزید رابطے میں، اپنے سہولت کاروں اور آپس میں بھی رابطے میں، کہ لوگوں کو کسی طرح اٹھا لیا جائے، لوگوں کو مار دیا جائے. آج 10 ماریں گے، کل 100 اٹھ جائیں گے، 100 کو ماریں گے، پرسوں 1000 اٹھ جائیں گے. تو کبھی بھی عوام سے آپ طاقت کے ذریعے نہیں لڑ سکتے. اس حکومت کو یہ بٹھا کر کوئی سمجھا نہیں رہا. اگر ان کو سمجھایا ہوتا تو ان کو پتا ہوتا کہ آپ عوام سے نہیں لڑ سکتے. اور ان تمام اداروں کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے، چاہے وہ پولیس کے ہوں، قانون نافذ کرنے والے تمام ادارے ہوں، کہ آپ عوام سے کبھی بھی بہت زیادہ دیر تک نہیں لڑ سکتے. عوام سے لڑائی کا نقصان اس ملک کو ہی ہے، اور جو اس ملک کا نقصان چاہتا ہے اس پر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے، اور وہ غدار وطن ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.